चेंज होती है, लोगों को खतरा तो रहता है। लेट्स टेक अ क्रोनोलॉजिकल व्यू ऑफ इट। नो, लेट्स फेस इट। मैं यहाँ पे दूंगा पीटीवी की, क्योंकि पीटीवी पाकिस्तान का एक फ्लैग बेयरर इंस्टीट्यूशन है, ठीक है ना, और वो पहले दिन से है और गवर्नमेंट ओन्ड है। अब कब 1964 में आया पीटीवी? इज दैट राइट? कीप ऑन करेक्टिंग मी इफ आई एम रॉन्ग। 1964 में किसने शुरू किया जी टेलीविजन पाकिस्तान में? द बिगेस्ट डिक्टेटर ऑफ ऑल टाइम्स, फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान साहब, ठीक है ना। और उसके बाद पीटीवी की जो हाइट थी वो हमने देखी वो 67, 68, 69 में, जिसमें वो रूना लैला भी एंड वो फिर व्या मोयुद्दीन भी, आई मीन वो जरा बाद में भी आए, लेकिन उस वक्त भी थे। उस वक्त कौन था जी पाकिस्तान का हेड? जनाब याह्या खान साहब, एक और डिक्टेटर साहब। अच्छा, उसके बाद पीटीवी के ऊपर बंदिशें लगना शुरू हो गई। पहली बारी न्यूज रील ये वो कि जनाब आपने प्राइम मिनिस्टर की दिखानी है, आपने वुज़राए आला का दिखाना है। वो कब था? व्हेन यू हैड योर फर्स्ट इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर। जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के जमाने में वो बंदिशें आने शुरू हुई। उसके ऊपर पीटीवी ने अपने रिकॉर्ड ब्रेकिंग सिस्टम के खिलाफ ड्रामे कब पेश किए? वारिस, जंगल, दीवारें, ये सारे जो उनके हॉट ड्रामे थे जनरल ज़ियाउल हक के जमाने में। एक मिनट सुनते जाएं। पीटीवी पे कब दोबारा कंडीशनल रीलें चलना शुरू हुई? येलो कैब स्कीम और नीली कैब स्कीम और पीपल्स प्रोग्राम, जब दोनों इलेक्टेड गवर्नमेंट्स आई। और उसके बाद मीडिया ने कब आजादी देखी? जब जनरल मुशर्रफ आए। तो आर यू टेलिंग मी कि यहां पे डेमोक्रेट्स मीडिया की आजादी चाहते हैं? ऑन द कॉन्ट्री, मैं बात कर रहा हूं जो आपने इतने कारनामे गिनवाए हमारे मिलिट्री। मैं तो आपको एक फैक्ट ऑफ लाइफ बता रहा हूं। वही मतलब उनका कारनामा ही है ना, उन्होंने पाकिस्तान के लिए एक अच्छा काम किया, टीवी चैनल शुरू कर दिया, उसमें रूना लैला को और दूसरे लोगों को मौका दिया टैलेंट अपना दिखाने का। लेकिन इन डिक्टेटर्स के दौर में कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं था जो कि मिलिट्री डिक्टेटर की पॉलिसी को डिस्कस कर सके। और यू आर एब्सोल्युटली राइट, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने पाकिस्तान के लिए हम एक्सपेक्ट ही नहीं करते ना, नहीं करते, मिलिट्री डिक्टेटर से हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे। तो सिर्फ एक स्टिल मीडिया को रिकग्नाइज करने वाले वो ही थे। नहीं, ये तो बात है कि अगर एक 1960s में टीवी का रिवाज पड़ रहा था तो उसका क्रेडिट इसलिए देना कि भाई अगर वो स्टार्ट में करते तो स्टार्ट में आपको तो देना पड़ेगा। नहीं, उनका तो मैंने दिया, मैंने बिल्कुल कहा कि आई वाज हाईली अपोज्ड टू हिम एज अ डिक्टेटर। लेकिन आई हैव अ कॉलर फ्रॉम सऊदी अरेबिया, आई हैव टू इंटरप्ट यू ओवर हियर। जी, अस्सलाम वालेकुम सऊदी अरेबिया। हेलो, वालेकुम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, हाउ आर यू? आई एम फाइन सर। आप अपने टेलीविजन की आवाज आहिस्ता कर लें। आप हमने इजाजत लगता है कि आवाज कम कर रहे हैं। टेस्ट करना चाहता था जी कि जब तक ये हम अफगानिस्तान का और इंडिया का बॉर्डर क्लोज नहीं करते, जैसे कि अफगानिस्तान कोई भी आते उसके जैसे एयरपोर्ट पर इंट्रोडक्शन होता है, आईडी कार्ड वगैरह या ऐसे सब कुछ चेकिंग होती है, इस तरह से अगर जब तक हमें ये अफगानिस्तान का नहीं मसला होता तो उस वक्त तक इंश्योरेंस होता रहेगा, हमारे का ऐड भेजता रहेगा। उनको कहाँ से ये डॉलर वगैरह कहाँ से आते हैं, उनको ऐड कहाँ से, खाना कहाँ से आता है, उनका असला कहाँ से आता है? एक मिनट होल्ड करें सर यहाँ पे। जब तक ये मसला तो मीडिया से मैं नहीं समझा कोई नहीं। बात पता है क्या है? बात मैं आपको एक बात बताऊं कि मुझे ये बताएं कि 1800 या 1600 किलोमीटर का बॉर्डर जो है उसको कैसे सील करेंगे? यदि मुशर्रफ साहब ने पहले जो प्रोग्राम चला था कि ये बरूदी सुरंगें बनाना चाह रहे थे हमारे जनरल परवेज मुशर्रफ साहब, तो जब भी कोई ऐसी बात होती है तो ये हमारे कर्रई साहब पहुंच जाते हैं आसफ साहब के पास, ये इसको ऐसा नहीं होना चाहिए। अभी वो अमेरिका में उन्होंने कहा कि हम ये मुश्तरका एक बॉर्डर फोर्स बनाते हैं, ये भी फोर्स बनाने के चक्कर में वो फिर तो बात मुश्तरका वाली हो गई है ना। राइट, ठीक है सर, ये आपका ओपिनियन है और आप मीडिया को यूज कर रहे हैं फॉर फ्री स्पीच, दैट इज योर राइट। थैंक यू वेरी मच फॉर कॉलिंग। असल में बात यह है कि इसका रेलेवेंस ये है कि लोग अब मीडिया को एज अ प्लेटफॉर्म यूज कर रहे हैं और ये उनका राइट है, मैं समझता हूँ, और ये टूल है भी उस चीज के लिए। और यानी मेरी और आपकी बात से ज्यादा अहम मेरे व्यूअर की बात है, होनी चाहिए, ठीक है ना, वो है। और उसी चीज पे मैं बात कर रहा था पहले आपसे कि जो कॉन्स्टिट्यूशन में जब अमेरिका में मिसाल के तौर पे फ्री स्पीच को जिस हद तक वो कर सके उन्होंने इंश्राइन किया, फ्री प्रेस उसका हिस्सा बना। और ओवर द 200 ईयर और 200 ईयर प्लस हिस्ट्री अमेरिका ने कोई अखबार बंद नहीं किए कि उसने वियतनाम वॉर के खिलाफ के लिए वो अखबारों को साथ किया क्या है, वो मैं उसके ऊपर आता हूँ। बॉस्टन ग्लोब की आप एग्जांपल दे रहे थे, बॉस्टन ग्लोब की भी मैं आपको मिसाल दे दूं तो वो उसको श्रिंक कहां से होना शुरू हुआ, उसकी सबसे पहले तो फेडरल एड जो उसकी थी इन टर्म्स ऑफ एडवर्टाइजिंग वगैरह वो बंद कर दी गई थी। कमर्शियल एडवर्टाइजिंग नहीं, कमर्शियल एडवर्टाइजिंग वो क्यों बंद की गई थी?
اور جس واشنگٹن پوسٹ کی آپ بات کر رہے ہیں اس کو اسپیشل فنڈ دیا گیا تھا نیوز ویک لانچ کرنے کے لیے، وہ فیڈرل ریزرو سے فنڈ آیا تھا، وہ کہاں سے آیا تھا؟ امریکہ کی گورنمنٹ آج بھی استعمال کرتی ہے، وہ تو جارج بش کی حکومت کے پینٹاگون کے پیڈ لوگ جو ہیں وہ نیوز پہ آتے ہیں. عمران انور صاحب یہاں پہ بیٹھے ہیں جی، ویل کم بیک ٹو ہیم آفٹر اے بریک، ٹیک اے شارٹ بریک. ٹیم ہے اور کیا کہتے ہیں وہاں کے سسٹم کے بینیفیشری ہیں، اب یہ ہمیں سکھانے آئے ہیں. آپ ہمیں کیا سکھائیں گے آج؟ وہاں مجھے پہلے یہ بتائیں کہ وہاں کا میڈیا ہمارے لیے اتنا انفرینڈلی کیوں ہے؟ اس لیے کہ ہم خود اپنے دشمن آپ ہیں، تو وہاں کے میڈیا کی جو ڈیوٹی ہے کہ ہمیں ایکسپوز کرے. وہاں کا میڈیا جو ہے وہ ایک بزنس ہے اور جو لابی اس کو بہتر کنٹرول کرتی ہے. لیکن ہم تو کبھی ایسے اینیورسریز نہیں مناتے. میں منا سکتا ہوں یہاں پہ، کوئی نہیں مجھے روکتا ہے اس شو پہ کہ میں کہوں کہ آج وہ اینیورسری ہے جی بل کلنٹن اور مونیکا لیونسکی افیئر کی، کہ آج کے دن وہ ملے تھے. لیکن ہم تو مڈ سلنگنگ نہیں کرتے، وہ ہمارے اوپر مڈ سلنگنگ کیوں کرتے ہیں؟ نہیں، وہ تو میرے خیال میں مڈ سلنگنگ ہم بھی کرتے ہیں اور ہر کلچر ایک دوسرے ہم ان کے اوپر نہیں کرتے، اپنے اوپر کرتے ہیں. ہم اپنے اوپر، بلکہ شاید پہلے جو ہماری ایک بات ہو رہی تھی کہ ہم میں مسلمانوں میں اور پاکستانیوں میں ایک جو کمزوری ہے کہ ہمارے اندر اپنے اوپر ہنسنے کی ایبلٹی ذرا کم ہے اور اپنے اوپر کرٹیسزم لینے کی ایبلٹی ذرا کم ہے. اور اس کے بعد ہمارے اپنے ملک کے اندر لوگوں کے کچھ ایکشنز ایسے ہوتے ہیں جو کہ باقی باہر کی میڈیا کو بیڈ نیوز سیلز میں ایک بہت مفت کا مٹیریل پرووائڈ کرتے ہیں. آن ٹاپ آف دیٹ پاکستان دنیا کے بڑے مسلم ممالک میں سے ہے جو کہ ایک نیوکلیر پاور بھی ہے. تو پہلے سے ایک اسلامک بام کا جو ہوا بنا ہوا تھا، ان کو تو جو موقع ملتا ہے پاکستان کو انسٹیبل دکھانے کا یا کہنے کا. عمران صاحب مجھے ایک بات نہیں آئی تک سمجھ آئی، یہ آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا، اسلامک بام. تو جو اسرائیل کا بام ہے، از دیٹ اے جوئش بام؟ اٹس اے زائنسٹ بام. Why is it not referred to as such? اٹ از ناٹ ایون ریفر ٹو. آپ تو کہہ رہے ہیں زائنسٹ بام کیوں نہیں کہلایا جاتا؟ وہ تو ریکگنائز ہی نہیں کرتے کہ اسرائیل کے پاس بام ہے. اور ایٹ لیسٹ ٹو دا کریڈٹ امریکہ کے پاس ہے کیا وہ کرسچن بامب ہے؟ ایٹ لیسٹ ٹو دا جو رشیا میں ہے کیا وہ سوشلسٹ بامب ہے؟ کمیونسٹ بامب جو فرانس میں ہے کیا وہ کیپٹلسٹ بامب ہے؟ اب ان میں صرف ہمارے بامب کے اوپر کیا آپ کی نظریں ہیں؟ بالکل یہ انفیئرنیس آف دا میڈیا ہے. اور اس میں دو چیزیں آتی ہیں. ایک تو ہر میڈیا کرٹیسائز کرے گا اس ایکس کالونیز میں سے اس کنٹری کو جو سب سے زیادہ اٹھنے کی کوشش کرے گا. ٹو پاکستان کریڈٹ ہمارے لیے بڑے فخر کی بات ہے. ظاہر ہے اس میں ہم نے بہت کوتاہیاں بھی کی، غلطیاں بھی کی، لیکن دنیا کے تمام شور مچانے کے باوجود ہم نے شاید گھاس کھائے بغیر ہم نے وہ چیز بنا لی جو کہ ہمیں پوری دنیا بنانے سے روکنا چاہتی تھی. ہمارے لیے اس کی ظاہر میں پرائس بھی پے کی، لیکن ایک اس کا بینیفٹ بھی ہوا. دنیا کے میپ پہ ہم آ گئے. وجہ اس کو اسلامک بام کہنے کی یہ تھی کہ ہم اپنے آپ کو اسلامک ریپبلک آف پاکستان کہتے ہیں. یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، کیتھولک اسٹیٹس آف امریکہ، یہ پروٹسٹنٹ اسٹیٹس آف امریکہ نہیں ہے. تو تھوڑا سا ہمیں اپنے آن لائن کراچی میں ان سے تو بات کرتا ہوں، لیکن آپ کو ایک بات عرض کر دوں کہ اسرائیل کو تو وہ بھی تو آئیڈیولوجیکل کنٹری ہے نا، لیکن اس کے نام میں نہیں ہے. اس کے نام میں نہیں ہے تو آپ اس کو کہتے بھی نہیں ہیں. جی عامر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. لکمان بھائی میں عامر بات کر رہا ہوں، صحافی ہوں، میں بھی شکاگو سے آیا ہوں. جناب عامر صاحب شکاگو کا موسم کیسا تھا؟ موسم تو وہاں ٹھنڈا ہے سر. اچھا گرمی، لیکن یہ ٹھنڈ تو یہاں پہ بھی ہے، ہم ٹھنڈ میں ہیں سارے جی، کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے. جی پہلے میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں پاکستان کے تمام چینل کو کہ دنیا میں اتنا زیادہ آزاد اور فری چینل دنیا میں کہیں نہیں ہے دنیا میں. جی ہاں پاکستان میں. صحیح کہہ رہے ہیں. دوسرا یہ کہ ہمارے یہاں جو ہو رہا ہے سر، وہ ہمارے یہاں میڈیا کا کردار جو ہونا چاہیے چند چینل کا ہے، باقیوں کا نہیں ہے. کیونکہ ہمیں یہ دیکھنا کہ اس وقت پاکستان بہت خطرات میں گرا ہوا ہے اور دشمن جو ہے وہ ہر طریقے سے وار کر رہا ہے، اور ان کو سپورٹ کرنے والے لوگ جو ہیں وہ سپورٹ بھی کر رہے ہیں. جس طرح آدھی قوم ایک طرف کھڑی ہے کہ ان کو ختم ہونا چاہیے، دہشت گرد ہیں، فوجیوں کے گلے کاٹ رہے ہیں، مسجدوں میں بم بلاسٹ کر رہے ہیں، اسی طرح ان کے چند لوگ جو ہیں ان کے ایجنٹ بھی کہہ سکتے ہیں آپ، وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ آپریشن ہو جائے اور یہ ختم ہو جائے یہ چیز. حالانکہ یہاں ہونا نہیں چاہیے. تمام پاکستانیوں کو پاکستان کے انٹرسٹ کے اندر دیکھنا چاہیے کہ کیا ضروری ہے. تو یہی ہے کہ میڈیا کے کردار آپ کا چینل ماشاءاللہ میں دیکھتا ہوں یہاں اور بہت اچھا، اور باقی چینل بھی باہر دنیا میں سب سے زیادہ آواز میڈیا جو ہے پاکستان کا، یہ میں گارنٹیڈ آپ کو لکھ کے دے سکتا ہوں. جی بالکل، تھینک یو ویری مچ سر. آپ صحافی ہیں اور آپ نے کال کیا، آئی ایم سو گریٹفل ٹو یو سر. آپ کو ایک مجھے ووٹ مل گیا. میں بھی آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ اتنا آزاد تو کہیں بھی نہیں. وہ بہت چیزوں میں بہت آزاد ہے اور بعض ٹاپکس ہم ٹچ بھی نہیں کر سکتے، مثلاً